बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और ईरान ने नए ड्रोन्स जो हैं हमले शुरू कर दिए हैं और आपने हरमज़ में एक जहाज़ पर ड्रोन्स जो हैं फायर किए हैं, जिसको अमेरिकन ब्लॉकेड या अमेरिकन डिस्ट्रॉयर्स ने तबाह किया है। ये मैं नहीं कह रहा, इसराइल इस वक्त चीख चीख कर कह रहा है। इसराइल के तमाम मीडिया, चाहे वो टाइम ऑफ इसराइल हो या जेरूसलम पोस्ट हो, वो ये बयानिया बना रहे हैं कि ड्रोन्स हमले ईरान ने ख़त्म नहीं किए हैं और आपने हरमज़ में अभी भी जंग जारी है। असल में इसराइल का मुतमईन नज़र तो ये है कि ये जंग बंद ही ना हो, आपने हरमज़ कभी खुले ना, गल्फ़ कमज़ोर से कमज़ोर होता चला जाए और वो उस पर अपना ग्रेटर इसराइल बनाता चला जाए। इसीलिए आपको इजरायली अखबारों के अंदर या इनके प्रो इसराइली नज़रियात पर मुश्तमल जो इंटरनेशनल मीडिया है उसके अंदर ऐसी खबरें मिल रही हैं कि ईरान ने मज़ीद ड्रोन फायर किए। आपने हरमज़ में तजारती जहाज़ों पर जो कि नाकाबंदी और ब्लॉकेड के बावजूद अपना सफ़र जारी रखे हुए थे। कल ये खबर आई थी कि कुछ जहाज़ों को आपने हरमज़ से गुजारा गया है। तो याद रखें कि आपने हरमज़ से बहुत सारे जहाज़ों को गुजारा जाता रहा है। ईरान ख़ुद उसको, ईरानी पासदारान इनकलाब जो हैं खुद उसको गुजारते रहे हैं, रास्ता बताते रहे हैं, गाइड करते रहे हैं। दोस्त मुल्कों के और उन मुल्कों के जो उसका लगाया हुआ $20,000 का टैक्स जो है वो देते थे, उन जहाज़ों को गुजरने दिया जाता था। ट्रंप ने भी कहा कि जुज़वी तौर पर खुली है, मुकम्मल तौर पर जुमे को खुलेगी। तो इसका मतलब ये है कि जिस जहाज़ को भी निशाना बनाया गया, जिसकी निशानदही ये इजरायली मीडिया या यहूदी प्रो यहूदी मीडिया जो है पुकार के कर रहा है, वो कुछ ऐसा मामला नहीं है जिससे दोबारा जो है जंग की आग भर के। अमेरिका और ईरान दोनों इस बात पर मुतफिक हैं कि अमन आना चाहिए और आपने हरमज़ में मज़ीद जंग को जारी नहीं रहना चाहिए। और ये जंग अगर मज़ीद जारी रहती है तो इससे दोनों मुल्कों की तबाही है, अमेरिका की और ईरान की। और तीसरी तबाही जो है, जो कि मुकम्मल तबाही होगी, इसराइल की होगी, क्योंकि ईरान उसको नहीं छोड़ेगा। लेकिन इसराइली जो हैं वो इस जंग की आग को मज़ीद भड़काने के लिए जलती पर तेल का काम डाल रहे कर रहे हैं। और अब उन्होंने ये इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरानी ड्रोन्स जो हैं वो हमला कर रहे हैं। इसके पीछे एक बड़ी साजिश छुपी हुई है और उस साजिश ये है कि इजरायली ड्रोन ही ये सारी कार्रवाई ईरान के नाम पर करना चाहते हैं ताकि ईरान और अमेरिका में दोबारा से ठन जाए वो गन्स जो कि बंद कर दी गई हैं, लपेट दी गई हैं, उनको दोबारा से ओपन कर लिया जाए। एक दूसरे पर जो मिसाइल फायरिंग्स हैं वो दोबारा शुरू हो तो तब जाकर नेतन्याहू के कलेजे को ठंडक पहुंचेगी। इसलिए जिस तरह से इन्होंने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन सऊदी अरब पर किया था और उसके जो ऑयल रिफाइनरी थी और उसके जो ऑयल डिपोज थे उन पर हमला किया था, जो बाद में खुला ये कि ये जो अनआइडेंटिफाइड प्रोजेक्टाइल्स हैं ये ईरान से नहीं आए हैं। ईरान ने फौरी तौर पर इसकी तरदीद जारी कर दी थी। इसके अलावा भी मुख्तलिफ ममालिक में जो हमले हुए पेट्रोकेमिकल्स पर और वाटर डिसल्टेशन पर, इन पर भी ईरान ने तरदीद जारी की थी कि उन्होंने हमला नहीं किया। तो ये कहाँ से आए? कहीं कहा गया कि शायद पेट्रियट जो था वो उल्टा चल गया, जिसने किसी इबादतगाह को नुकसान पहुँचाया। किसी जगह कहा गया कि शायद गलती से जो है वो ड्रोन भटक कर लगा। लेकिन ये तमाम का तमाम काम जो था इजराइल एक साजिश के तहत कर रहा था ताकि जंग की जो है सूरत हाल कायम रहे, दोनों मुल्कों में ठनी रहे। अब दोबारा इस दोनों मुल्कों में जब अमन मुआहिदा होने जा रहा है तो ड्रोन हमलों की खबर जो है ये चलाई जा रही है कि आपने हरमज़ में ड्रोन हमले किए जा रहे हैं। इसका मतलब ये है कि इजराइल अपनी पूरी साजिश के तहत कोई एक बड़ी कार्रवाई जुमे तक कर सकता है, वो चाहे लेबनान में करे चाहे ईरान में करे। क्योंकि इससे पहले पासदारान इनकलाब के हवाले से मैंने एक व्लॉग किया है कि उन्होंने ख़ातमुल अंबिया हेडक्वार्टर से ये बयान जारी किया है कि अगर लेबनान पर हमला हुआ तो वो इजराइल पर हमला कर सकते हैं। गो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो पूरी तरह से इस बात की वजाहत कर चुके हैं कि वो इजराइल को रोक रहे हैं। ईरान से उन्होंने कहा कि आप इजराइल पर मिसाइल फायर ना करें, अमन की तरफ चलते हैं, अमन करते हैं, MOU साइन हो जाएगा तो मुआहदे के लिए जो है अगले मरहले जो हैं
ان کا آغاز ہوگا، یعنی مذاکرات جو ہیں شروع ہو جائیں گے۔ یہ وہ ساری صورتحال ہے جس میں ڈونلڈ ٹرمپ اس وقت اس بات کو یقینی بنانا چاہتے ہیں کہ مزید جنگ نہ ہو۔ وہ اس میں سے نکلنا چاہتے ہیں، اپنی اکانومی کو بہتر کرنا چاہتے ہیں۔ ان پر جو الزامات ہیں کہ وہ کٹ پتلی ہیں اسرائیل کی، اس تاثر کو ختم کرنا چاہتے ہیں، ریپبلکنز کی سیاست کو بچانا چاہتے ہیں۔ آنے والا جو دن نومبر میں جو ان کا مڈ ٹرم الیکشنز ہونے ہیں، اس میں اپنی پارٹی کی ساکھ کو بچانا چاہتے ہیں، امریکہ کے سپر پاور نمبر 1 کے امیج کو دوبارہ بحال کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے چاہتے ہیں کہ جتنی جلد ہو یہ مذاکرات مکمل ہوں، وہ اس کا نعرہ لگا سکیں کہ انہوں نے ایران کو ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے سے روک دیا ہے، اور یہی ان کا مطمع نظر تھا۔ مطمع نظر ان کے 4-5 بدلتے رہے ہیں، اس پر وہ یو ٹرن پر یو ٹرن، یعنی اب تو یو ٹرن نہیں کہنا چاہیے ٹرمپ زگ زیگ۔ میرے خیال سے ٹرمپ زگ زیگ جو ہے وہ اس کو کامیابی قرار دے دیں گے، لیکن اسرائیل اس کے مقابلے میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اب بھی جو حملہ ہوا ہے جس کا کہا جا رہا ہے، اور اسرائیلی اخبارات میں اور میڈیا ہاؤسز میں ہی اس کا شور مچایا جا رہا ہے، اس سے نظر آتا ہے کہ اسرائیل آنے والے دنوں میں کوئی بڑا حملہ لیبنان پر کرے گا، جس کا جواب اس کو ایران سے دیا جائے گا۔ اور اگر یہ ہوا تو وہ جو MOU سائن ہوا ہے، جو سیز فائر ہے، اس میں تعطل آ سکتا ہے۔ اللہ نہ کرے یہ تعطل آئے، لیکن اگر سیز فائر کی اسی طرح سے خلاف ورزی ہوتی رہی، ایران نے پلٹ کر اسرائیل کو جواب دیا، تو امریکہ کیا پھر بھی مذاکرات کرے گا؟ ویسے امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ اسرائیل سے کہا ہے کہ وہ تنہا بھی رہ سکتا ہے، یعنی اسرائیل جو ہے اس کو چھوڑا جا سکتا ہے، امن کو نہیں چھوڑا جا سکتا ہے۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی بڑی واضح بات ہے، اور پہلی مرتبہ ہم نے کسی امریکی صدر کے منہ سے ایسے الفاظ سنے ہیں کہ وہ اسرائیل کو مزید قبضوں سے اور مزید حملوں سے روک رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا میں ابھی بیان دیکھ رہا تھا جس میں اس نے کہا کہ ایک شخص کے لیے پوری بلڈنگ کو تباہ کرنا کسی صورت قابل قبول نہیں ہے۔ بیروت پر جو حملہ کیا گیا وہ ایک شخص کے لیے تھا جس کا تعلق حزب اللہ سے تھا، خیر شہید وہ بھی نہ ہو سکا، بلڈنگ ساری کی ساری تباہ ہو گئی، اور اس پر جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں برہم ہوئے۔ اب اسرائیلی اخبارات جو ہیں وہ اس بات کا پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ آپ نے ہرمز میں کسی جہاز پر ڈرونز فائر ہوئے ہیں جسے امریکی انٹرسیپٹرز نے روکا ہے، اور امریکی انٹرسیپٹرز جو ہیں ان کے روکنے کی خبر جو ہے اسرائیلی اور پرو اسرائیلی اخبارات میں جو ہے وہ بڑے کہتے ہیں جوش و خروش سے نشر کی جا رہی ہے، تاکہ اس جنگ کی آگ کو مزید بھڑکایا جا سکے۔ تو آپ نے ہرمز میں اس وقت تک تو امن ہے، لیکن اس میں ایسی خبروں کا آنا جو ہے اس امن میں خلل ڈال سکتا ہے۔ یہ جو چھوٹی چھوٹی ہمیں ڈرونز کی لہریں اسرائیل کی جانب سے نظر آ رہی ہیں، یہ بڑے طوفان کو بھی جنم دے سکتی ہیں۔ اس سے ہوشیار رہنا ہے امریکہ کو، ایران کو، پاکستان کو، بلکہ پورے جہان کو، کہ اسرائیل جیسا کیا کہیں سازشی ملک جو ہے وہ اپنی کوئی نہ کوئی خباثت جو ہے ضرور کر سکتا ہے۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا کہ کیا آپ میری باتوں سے متفق ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔